अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट अहमद फवाद। अहम खबरों के साथ आज की व्लॉग में आप खिदमत में हाजिर हूं जी। सबसे पहली बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ तो ये है कि अमेरिकी कैबिनेट में सदर ट्रंप को लेकर खासी तशवीश इस वक्त पाई जा रही है। खास तौर पर ये जो पायलट्स वाला मामला है, 2 पायलट्स इस वक्त ईरान में फंस चुके हैं और इनको बचाने के लिए जाने वाला जो हेलीकॉप्टर था वो भी हिट हो चुका है। इस तमाम सूरत हाल पर एक हंगामी ब्रीफिंग ट्रंप की जानिब से बुला ली गई है। कुछ अहम तरीन और एक्सक्लूसिव डिटेल्स हैं वो आप सब में शेयर करूंगा और मैं आपको वाजे करता चलूं कि अमरीकी अवाम जो है वो अपने फौजी, अपने जो पायलट्स हैं, इनको लेकर खासी संजीदा और खासा जो रद्द अमल है वो दे रही है। दूसरी इंपॉर्टेंट खबर यह है जी कि आलमी रहनुमाओं की एक बड़ी मीटिंग होती है और इस मीटिंग में एक मुल्क की जानिब से ईरान पर एटमी हमला या एटमी हथियार इस्तेमाल करने के हवाले से जो जोर है, जो दबाव है वो डाला जाता है जी। ये मामला क्या है, इसमें कुछ तफसीलात हैं वो भी आप साथ में शेयर करूंगा कि क्या वाकई ईरान के हवाले से इस किस्म का कोई जो इस्तेमाल ऑप्शन का इस्तेमाल है वो किया जाएगा। पाकिस्तान की मुज़ाकरात की जो कोशिशें हैं वो नाकाम हो गई हैं और इस हवाले से भी बाकायदा तौर पर एक जो ऑफिशियली तस्दीक है वो भी आ गई है। मुज़ाकरात क्यों नहीं चल सके, जेडी वैंस जो है वो 2 मरतबा रेडी थे पाकिस्तान पहुंचने के लिए, लेकिन वो पाकिस्तान नहीं आ सके। नाकामी की वजह क्या है, इस पर भी कुछ आम तरीन तफसीलात हैं वो भी आपके साथ में शेयर करूंगा। सबसे पहली बड़ी ब्रेकिंग न्यूज नाज़रीन पायलट्स के हवाले से आपके साथ में शेयर करता चलूं जी। तो मामला यूं है कि F-15 एक त्यारा ईरान की जानिब से टारगेट किया गया और ये त्यारा ईरान के अंदर ईरान की जो हदूद है वहां पर इसे टारगेट किया गया। सबसे पहले तो अमरीकी जो सोर्सेज थे उनकी जानिब से ये डिनाई किया गया जी कि नहीं, हमारा कोई भी जो त्यारा है वो हिट नहीं किया गया। ईरानी हदूद में दाखिल होकर ईरान ने कोई भी हमारा जो मतलब है कि जो त्यारा था वो नहीं मारा। बहरहाल जी इसकी फिर तस्दीक तब हुई जब अमेरिका के जो 2 पायलट्स थे, एक आप कहें कि मेन पायलट और एक को पायलट हो गया, जो कि मेन पायलट की हेल्प के लिए एक तरह से जो है उसके साथ मौजूद होता है। तो जब ये खबर सामने आई कि ये जो 2 पायलट्स हैं ये चूंकि जिंदा बच गए हैं, टारगेट तो कर लिया ईरान ने F-15, लेकिन ये जो 2 पायलट्स थे इन्होंने जी जब त्यारा तबाह हुआ तो तब जो एक इमरजेंसी बटन है उसको दबाते हुए खुद को जहाज से बाहर निकाल दिया और पैराशूट के जरिए जमीन पर ये उतर गए। बहरहाल जी अब इन दोनों के हवाले से जब ये खबर सामने आई तो फिर अमेरिका ने एक सर्च ऑपरेशन शुरू कर दिया अपने एक ब्लैक होल हेलीकॉप्टर के जरिए और इस हेलीकॉप्टर के हवाले से आपको बताता चलूं कि इसको भी हिट कर दिया है, इसको भी निशाना बना लिया है ईरान ने। तो जब ये सारी तफसीलात सामने आई तो तब अमेरिका की जानिब से इस हद तक तो कंफर्मेशन आ गई कि वाकई उनका जो F-15 त्यारा था वो त्यारा निशाना बना है। अब ये भी एक तशवीशनाक सूरत हाल इसलिए भी है अमेरिका के लिए क्योंकि ईरान के पास तो कोई मतलब है कितनी एक टेक्नोलॉजी है, जो मिसाइल टेक्नोलॉजी है वो इतनी ज्यादा स्ट्रांग है कि F-15 जैसे त्यारे जो है वो भी अमेरिका के टारगेट बन रहे हैं और ये ईरान की हदूद के अंदर टारगेट बने हैं। तो इसलिए जी अमेरिका में तशवीश भी है और सर पकड़ कर बैठे हैं कि अगर हम वाकई कोई फिजाई अटैक करते हैं, अपने त्यारे भेजते हैं तो हमारे F-15 त्यारे को भी ईरान निशाना बना रहा है। बहरहाल जी जो 2 पायलट्स हैं इन पायलट्स के हवाले से ईरानी मीडिया की जानिब से एक खबर ये सामने आ रही है कि एक पायलट को गिरफ्तार कर लिया गया है, जबकि अमेरिकी मीडिया की जानिब से ये खबर सामने आ रही है कि उन्होंने अपने एक पायलट को बचा लिया है, उसे रेस्क्यू कर लिया है, वो जख्मी हालत में और उसको जो ट्रीटमेंट है वो दिया जा रहा है। जबकि को पायलट के हवाले से ये कहा जा रहा है कि अभी तक उसकी जो तलाश है वो जारी है, वो अभी तक नहीं मिला। फिर साथ ही ईरान की जानिब से ईरान की जो अवाम है उनकी जानिब से जी अमेरिकी पायलट को पकड़ने के लिए कोई $60,000 जो हैं वो इनाम रख दिया गया है ईरान के अंदर ही कि अगर जो आम पब्लिक है वो इन पायलट्स में से किसी को पकड़ती है, हुकूमत के हवाले करती है तो उन्हें इतने पैसे जो हैं, इतने डॉलर्स, इतने हज़ारों डॉलर्स जो हैं वो इनाम मिलेगा। बहरहाल जी अगर हम इन्हसार इसी चीज़ पर करते हैं अमेरिकन मीडिया के ऊपर, जिन्होंने पहले भी वो एक्सेप्ट नहीं कर रहे थे कि इस क्लेम को ईरान के कि उनका F-15 जो त्यारा है वो मार गिराया गया है, तो बहरहाल जी अगर एक पायलट उनका रेस्क्यू कर लिया गया है तो वो पायलट अभी तक मंजर आम पर क्यों नहीं आया। और दूसरा इंपॉर्टेंट सवाल ये है कि चले वो इस चीज़ हद तक तो तस्दीक कर रहे हैं कि एक पायलट रेस्क्यू हो गया जबकि जो दूसरा पायलट है वो अभी तक वहां पर फंसा हुआ है और साथ ही साथ रेस्क्यू करने के लिए जाने वाला जो हेलीकॉप्टर था ब्लैक होल वो भी निशाना बन चुका है ईरानी मिसाइल का। अब ये जो सारी सूरत हाल है, इस सारी सूरत हाल पर अमेरिका में खासी तशवीश है और ट्रंप की जानिब से एक जो ब्रीफिंग है ना वो भी इस मामले के ऊपर बुला ली गई है।
میں یہ واضح کرتا چلوں جی کہ اگر امریکی فوجی جو ہیں وہ ایران میں مرتے ہیں تو اس حوالے سے عوامی رد عمل خاصا آئے گا اور عوام جو ہے وہ جینے نہیں دے گی ٹرمپ کو. یہ آپ واضح آپ کو میں بتاتا چلوں جی کہ اتنا زیادہ اس وقت ریئیکشن آ چکا بھی ہوا ہے عوام سے, اور اگر اس قسم کا کوئی ایڈونچر ہوتا ہے تو پھر تو وہ اٹھا کر باہر پھینکیں گے ٹرمپ کو. ایون کہ ٹرمپ کی اپنی جو کیبنٹ ہے اس کیبنٹ میں ٹرمپ کو لے کر تشویش ہے, اور تشویش اس حوالے سے ہے کہ ٹرمپ کا کوئی پتہ نہیں. یہ اس نے آلریڈی ایک تو جو فوجی جرنیل ہیں جو آرمی چیف ہیں ان کو اس نے نکال دیا, پھر کابینہ کے اندر بھی اس نے کچھ لوگوں کو نکال دیا, اور کچھ لوگ جو ہیں وہ ہٹ لسٹ پر ہیں جی کہ ان کو نکالے جانے کا امکان ہے. تو سب اس وقت اپنی کرسی کو لے کر بھی جو ہے وہ ایک ایسی کنڈیشن میں ہے جی بے یقینی کی کہ اب ٹرمپ کا جو اگلا قدم ہے وہ کیا ہوگا. تو امریکہ میں بھی سب اچھا کی رپورٹ نہیں ہے. آلریڈی ٹرمپ 17% مقبولیت پر آ چکے ہیں اور مڈ ٹرم الیکشن جیتنا اس وقت ان کے لیے ممکن نہیں ہو رہا. تو بہرحال جی یہ پائلٹس کے حوالے سے خبر تھی. پھر ساتھ ساتھ ایک اور خبر یہاں پر آپ کو دیتا چلوں جی کہ ایک عالمی رہنماؤں کی ایک امپورٹنٹ جو میٹنگ ہے وہ ہوتی ہے, اور اس میٹنگ میں ایک عرب کنٹری, اور اس حوالے سے اندازہ یہ لگایا جا رہا ہے کہ شاید وہ عرب کنٹری جو ہے وہ UAE ہو سکتا ہے. بہرحال جی اس کنٹری کی جانب سے یہ کہا گیا کہ ہمیں ایران کو مکمل طور پر ختم کرنا پڑے گا, اس کے دانت توڑنے جو ہیں وہ پڑیں گے, اور اس سلسلے میں اگر ایٹمی ہتھیار یا ایٹم بم بھی گرانا پڑ جائے تو وہ بھی ایران کے اوپر جو ہے وہ گرا دیا جائے. تو یہ جی کافی زیادہ تشویشناک صورتحال یہاں پر بھی پیدا ہو گئی ہے کہ اتنی زیادہ ایران کے حوالے سے نفرت جو ہے وہ موجود ہے کہ بھی آپ مطلب ہے کہ ایٹمی بم کے حوالے سے بھی گریز نہیں کر رہے, اور آپ چاہتے ہیں کہ ایران کسی طریقے سے ختم ہو. یہاں سے ایک اور چیز کا بھی اندازہ ہوتا ہے جی کہ یہ اتنے زیادہ ڈیسپریٹ اس وجہ سے بھی ہیں کہ اگر امریکہ پیچھے ہو جاتا ہے اور ایران جو ہے وہ سروائیو کرتا رہتا ہے, اور ابھی تک ایران کی جانب سے جس طرح سے ریٹیلیٹ کیا گیا ہے امریکہ کے اگینسٹ, تو اگر امریکہ پیچھے ہو جاتا ہے تو پھر اس کے بعد ہمارا کیا بنے گا وہ یہ کنفرم ہو چکے ہیں, ان کو یہ کنفرم ہو چکا ہے, وہ یہ مان چکے ہیں کہ اس کے بعد پھر ایران ہمیں بالکل نہیں چھوڑے گا, ہمارے اوپر قبضہ کر لے گا. اس لیے ہر حال میں ایران کو ختم ہی کرنا پڑے گا. تو یہ جی اب کچھ مزید جو ڈیولپمنٹس ہیں جی وہ ایران کے حوالے سے اس قسم کی بھی ہو رہی ہیں, لیکن اس ساری صورتحال میں روس اور چین جو ہے وہ بھی مطلب ہے کہ وہ کبھی بھی یہ چیز نہیں ہونے دے گا, اور اس سائڈ پر روس اور چین بھی کھڑا ہوا ہے. ٹھیک ہے دوسری جو فائٹس ہیں وہ ہو رہی ہیں, لیکن یہ جو ایٹمی ہتھیاروں والا معاملہ ہے یہ نہیں چلنے دیا جائے گا. آخر میں جی آپ کو بتاتا چلوں کہ پاکستان کی جو کوششیں ہیں ثالثی کی, یا آپ یوں کہیں کہ مذاکرات کی, وہ ناکام ہو گئی ہیں, اور اس کی باقاعدہ طور پر اب تصدیق بھی سامنے آ گئی ہے. تو معاملہ ناظرین کچھ یوں ہوا جی کہ پاکستان کافی دنوں سے کوشش کر رہا تھا کہ امریکہ اور ایران کے درمیان جو مذاکرات ہے وہ کروا دے, اور دونوں کے درمیان کوئی جو بریک تھرو ہے وہ ہو جائے. بہرحال جی ایران کی جو قیادت ہے ان کی جانب سے تو ان مذاکرات کے حوالے سے صاف طور پر پہلے ڈینائی کیا گیا, اور پھر اس کے بعد انکار کیا گیا کہ ہم اپنے کسی بھی لیڈر کو پاکستان نہیں بھیجیں گے. اور اس کی ایک وجہ یہ بھی بیان کی جا رہی ہے کہ اگر ایسا کیا جاتا ہے تو خدشہ اس بات کا ہے کہ جو اسرائیل ہے وہ ہماری قیادت کو نشانہ نہ بنا لے. اور دوسری طرف امریکہ جو ہے وہ ڈیسپریٹ بھی تھا, اور امریکی جو نائب صدر ہیں JD وینس, ان کے حوالے سے بھی یہ ڈیٹیل سامنے آ رہی ہے کہ 2 مرتبہ وہ ریڈی تھے پاکستان آنے کے لیے, لیکن آخری موقع پر ان کو یہ پتا چلا کہ ایران کی جانب سے جو قیادت ہے وہ پاکستان نہیں آ رہی. تو یوں ناظرین ہوا یہ کہ نہ امریکہ سے کوئی آیا اور نہ ہی ایران سے کوئی آیا, اور جو مذاکرات تھے وہ یہیں پر پھر اس طرح سے ختم ہو گئے. تو یہ جی آج کچھ عام تفصیلات تھی, رائے کا اظہار کیجیے گا. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.